बरकत दे। गुड मॉर्निंग। खुदाम उम्मीद है कि आप सब बहुत खुश होंगे और ठीक होंगे और खुदाम अपनी बरकत कुदरत ज़ोर को जारी करे, अजीम काम करे। और सुबह का सलाम सबको। और हम कुछ देर तक खुदाम के हज़ूर ठहरेंगे और आप जहाँ जहाँ भी हैं खुदाम के हज़ूर ठहरें। और यकीनन जब हम अर्ली मॉर्निंग खुदाम की तमजीद और बंदगी करते हैं तो खुदा बरकत और कुदरत को जारी करता है। खुदा का कलाम बयान करता है कि खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि हर बात में हमें खुदाम की शुक्रगुजारी करना है और खुदाम को मुबारक कहना है। और जिस तरह दाऊद कहता है कि मैं हर वक्त हर टाइम तुझे मुबारक कहता हूँ, तुझे जलाल देता हूँ। हमें अपने खुदा को जलाल देना और उसकी शुक्रगुजारी करना है। आए हम सबसे पहले दुआ करेंगे और खुदाम को मुबारक कहेंगे और उससे जलाल देंगे। आसमानी खुदावन कुदरत के मालिक यहोवा यरी खुदा बाप पाक रब पाक खुदावन अपनी कुदरत को जारी कर बरकत दे ताकि तेरा रूह काम करे, तेरे लोग खुदावन अबलीस के सारे मंसूबों शरीर के कामों पर गालिब आएँ, गालिब आकर खूब तेरी ताज़ीम तेरी सताइश तेरी परस्तिश करें, तुझे जलाल मिले। खुदावन अपने रूह से भर, पाक रूह से लबरेज कर, कुदरत को जारी कर ताकि लोग बरकत पर बरकत पाएँ, कुव्वत और खुशी पाकर तेरी तमजीद करें। कहें कि खुदावन ने हमारे लिए बड़े काम किए, तेरा शुक्र हो, तेरी सताइश तेरी जय जयकार तेरी बंदगी करते, तुझे मुबारक कहते, तुझे जलाल देते, तेरे पाक नाम मांगते हैं। खुदा के कलाम में से हम ज़बूर नवीस की मार्फत देखेंगे। ज़रूरत है कि हम बड़े ध्यान के साथ खुदा के कलाम को सुने। जब भी हम खुदा के कलाम को सुनते हैं तो खुदा अपने कलाम को नाज़िल फरमाकर अपनी बरकत और अपनी कुदरत और अपने ज़ोर को जारी करता है। खुदा के कलाम में से ज़बूर 5 मैं आपके सामने पढ़ूँगा। खुदा के कलाम में बड़ा खूबसूरत लिखा है। और जब भी खुदा के कलाम की तलावत करते हैं, कलाम को देखते हैं तो खुदा का कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग, राह के लिए रोशनी है। और खुदा का कलाम हर सुबह ताज़ा है और वो ताज़गी बख्शता है और वो उसमें कसरत और बरकत और खुशी है। और खुदावन अपने कलाम के पीछे खड़ा रहता है और खड़ा रहकर बड़े बड़े लाही काम करता, लाही मंसूबे रखता है और बरकतों को, ताजगी को, मसा को और कमालात को और जैबात को हमारी ज़िंदगी में जारी वो सारी करता है ताकि हम उसकी पाक मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालें। और जब हम उसकी मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालते हैं तो खुदा हमारी ढाल बन जाता है। और जब वो हमारी ढाल बनकर खड़ा होता है तो फिर कोई चीज़ हम पर गालिब नहीं आ सकती। तो हमें हर वक्त खुदावन को अव्वल दर्जा देना और खुदा की मर्ज़ी को बचा लाना है। खुदा के कलाम में से ज़बूर नवीस की मार्फत ज़बूर 5 और उसकी पहली आयत से मैं पढ़ूँगा। खुदा के कलाम में ये लिखा है, मैं सुबह सवेरे मैं अपने खुदा के हजूर ठहरूँगा और मैं सुबह सवेरे उसके हजूर दुआ करूँगा और अपनी दुआ का इंतज़ार करूँगा और अपनी दुआ का उससे जवाब लूँगा और वो मुझे जवाब देगा और मैं जवाब पाकर उससे खुशी पाऊँगा। मुक़द्दस कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। खुदा के कलाम में बड़ा खूबसूरत दौर कहता है कि हर रोज़ हर सुबह मैं खुदा के हजूर क्या करूँगा, दुआ करूँगा और मैं दुआ के साथ क्या करूँगा, अपनी दुआ का इंतज़ार करूँगा। क्या करूँगा? इंतज़ार करूँगा और अपनी दुआ का जवाब लूँगा। और जो लोग खुदावंद से जवाब लेते हैं और जो लोग खुदावंद के हजूर ठहरते हैं और इंतज़ार करते हैं वो बरकत पाते हैं। बाइबल मुक़द्दस बयान करती कि आज हम दुआ करते हैं मगर बाज़ वक्त ऐसा होता है कि हम इंतज़ार नहीं करते। क्या नहीं करते? इंतज़ार नहीं करते। हम खुदा के हजूर ठहरते ज़रूर हैं मगर अपनी दुआ का जवाब नहीं लेते। मगर बाइबल मुक़द्दस बयान करती हमें जवाब लेना है और जवाब लेकर उठना है। अंबिया ज़ादे क्या करते थे? जब खुदा के हजूर ठहरते थे और वो दुआ करते थे, जब दुआ करते थे फिर दुआ के बाद वो कुछ देर खामोश रहते थे। खामोशी में खुदा के साथ वो लिंक करते थे और लिंक करके वो इंतज़ार करते थे कब खुदा मेरे साथ बात करे, कब मुझे जवाब दे। और वो खुदा की आवाज़ को सुनने के लिए अपने कान को लगाए रखते थे।
दुनिया से तमाम अपनी बातों को, अपनी सोच को लग तलग कर लेते थे। सिर्फ उनकी सोच एक ही तरफ होती थी, वो खुदा की तरफ लगी रहती थी, ताकि खुदा उनको जवाब दे। खुदा क्या दे? उनको जवाब दे। आज भी खुदा चाहता है कि मेरी और आपकी ज़िंदगी में खुदा कब जवाब देता है, कब दुआ का जवाब देता है? उस वक्त जब हम अपने खुदा की हमद और शुक्रगुजारी करते और उसकी मदासराई करते। बाइबल मुकद्दस बयान करती है, जिस दाऊद अपने बेटे के लिए 7 रोजे रखता है। कितने रोजे रखता है? 7 रोजे रखता है, 7 रोजे सेक्रीफाइस करता है। मगर जब वो देखता है कि खुदा जवाब नहीं दे रहा, तो खुदा ने क्या आवाज़ दी उसे? उसने कहा मैंने इस 5वें रोजे पर मैंने इसे नहीं छोड़ना, मैंने इसे ले जाना है और उठ जा। और फिर भी 2 रोजे उसने एक्स्ट्रा रखे, शायद खुदा को मुझ पर तरस आ जाए। मगर 7वें रोजे पर उसने अपनी देखा जब कि बच्चा मर गया है, तो उसने क्या किया? उसने उठा और उठकर गुस्ल किया और गुस्ल करके अपने नौकरों को कहा, अपने खादमों को कहा, मुझे कुछ खाने को दो। और वो उसी वक्त खुदा की हैकल में गया और जाकर खुदा की क्या की? शुक्रगुजारी की। तो इसी तरह यहाँ क्या कह रहा दाऊद? कह रहा कि मैं सुबह सवेरे तुझसे दुआ करूँगा, अपनी दुआ का इंतज़ार करूँगा, मैं अपनी दुआ का जवाब लूँगा। और दुआ एक ऐसी चीज़ है जिसके थ्रू हम समझते हैं कि आसमान की है। किसकी की है? आसमान की और एक चाबी है, और जिसके सबब से हम क्या कर सकते हैं? हम तमाम ऐसी चीज़ों पर गालिब आते हैं और खुदा की मर्ज़ी को पूरा करते हैं, खुदा की कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालते हैं। तो हमें खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करना है और खुदावंद की मर्ज़ी को जानना है, और खुदावंद अपने खुदा की ताबेदारी और बंदगी और हमद और शुक्रगुजारी करना है। आज दुआ के सबब से बड़े बड़े काम जो हैं वो हल होते हैं, और दुआ एक ऐसी चीज़ है जिसके सबब से सबसे बड़ी बात है कि इंसान का राब्ता जो खुदा के साथ होता है। खुदा इंसान की सुनता और इंसान खुदा को सुनाता और उसके साथ तबादला ख्याल करता है और उसके साथ फेलोशिप करता है, उसके साथ उसकी सिटिंग होती है। तो आज भी खुदा चाहता है कि मेरी और आपकी जो सिटिंग है वो जिंदा खुदा के साथ हो। किसके साथ हो? जिंदा खुदा के साथ। और जब हम जिंदा खुदा के साथ सिटिंग करते हैं तो खुदा हमें बरकत पर बरकत देता है, और खुदा की रहमतें, खुदा की नेमतें, खुदा की बरकतें। मैंने देखा जैसे मूसा 40 दिन एक साथ वो पहाड़ पर खुदा के साथ ठहरा रहता था, और इसी तरह बाइबल मुकद्दस बयान करती कि बेटा भी खुदा के साथ हर टाइम जुड़ा रहता था और वो खुदा की मर्जी को पूरा करता था। किसकी मर्जी को? खुदा की मर्जी को, बाप की मर्जी को। आज भी खुदा चाहता है कि हम अपने खुदा की मर्जी को, खुदा सलूस की मर्जी को, पाक मर्जी को बजा लाएं, ताकि उसके कलाम के मुताबिक जब हम ज़िंदगी बसर करते हैं तो हम सरफराज होते हैं। बाइबल मुकद्दस में यीशु मसीह ने क्या कहा? बस दुआ करते रहना और हिम्मत ना हारना। और जो लोग दुआ करते रहते और हिम्मत नहीं हारते, आखिर उनको जवाब मिलता है। क्या मिलता है? जवाब मिलता है। डॉक्टर मेरलिन की बड़ी खूबसूरत बात कहती कि मैं दुआ में लगी रहती हूँ, मैं दुआ में लगी रहती हूँ ताकि मैं मौजज़ा पाऊँ। अपना क्या पाऊँ? मौजज़ा पाऊँ, मैं अपनी बरकत पाऊँ, मैं अपनी खुशी पाऊँ, मैं अपनी ताज़गी करना और खुदा की शुक्रगुजारी करना है। आज इंसान मुख्तलिफ तरह से दुनिया की चीज़ों में, दुनिया के कामों में लगा रहता है, मगर अपने खुदा की मर्ज़ी पूरी नहीं करता। तो हमें अपने खुदा की मर्ज़ी को पूरा करना है, अपने खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को डालना है। जब हम खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को डालेंगे तो हम क्या करेंगे? बरकत पाएंगे। अक्सर जब दुआ का वक्त होता है तो लोगों को नींद बड़ी गहरी आती है। क्या आती है? नींद गहरी आती है और काम याद आ जाते हैं। अक्सर दुआ में काम लोगों को याद आते हैं, और यार मेरा तो ये काम रह गया, मैंने तो ये करना था, मैंने उसको फ़ोन करना था, मैंने ये करना। ये दुआ में इब्लीस ऐसी आपकी तवज्जो जो हटाता है। क्या करता है? तवज्जो। जब हमारा मुसम्मम इरादा होता है और मुकम्मल तौर पर हम खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक बसर करते हैं अपनी ज़िंदगी, तो फिर ये इब्लीस के हथकंडे जो है वो कारगर साज नहीं होते, बल्कि हम पर गालिब आते हैं। गालिब आकर अपने खुदा की तमजीद करते हैं,
خدا نے ہمیں کتنی خوبصورت یہ کہکشاں دی ہے، کتنا خوبصورت آسمان، کتنا خوبصورت زمین، کتنے خوبصورت زمین پر پودے، ہر چیز جو ہے ہماری کہکشاں جو ہے وہ بہت پیاری ہے، بہت خوبصورت ہے، مگر ہم کتنے خوبصورت ہیں۔ خدا چاہ رہا ہے کہ اس زمین پر، اس زمین کے نیچے آسمان پر، اور ہر چیزیں جو ہمارے لیے پیدا کی گئی ہیں، کیا ہم ان کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم ان کی شکر گزاری کر رہے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی خدا کا شکر کیا کہ خدا تیرا شکر ہو کہ تو مجھے ہر روز فریش ہوا دیتا ہے، فریش ایئر دیتا ہے، اور ہر روز مجھے دھوپ دیتا ہے، مجھے ہر روز جو ہے نائٹ دیتا ہے، ہر روز میں ستاروں کو دیکھتا ہوں، چاند کو دیکھتا ہوں، تیری تمام باتوں کو دیکھتا ہوں، اور ہم دیکھتے ہیں تو ہر طرح سے پرندے چہک رہے ہیں، چرندے پرندے ہر چیز ہے وہ خدا کی تمجید کرتے ہیں، مگر ہم خدا کی تمجید نہیں کرتے۔ ہم اکثر کیا کرتے ہیں؟ وہ بجائے دعا کرنے کے ہم دنیا کے کاموں میں مصروف رہتے ہیں۔ تو یہاں کیا کہہ رہے ہیں؟ میں اپنی دعا کا انتظار کروں گا۔ دعا کا کیا کروں گا؟ انتظار کروں گا۔ خدا کے کلام میں پرانے عہد نامے میں لکھا ہے، زوراور گر جائیں گے، سورما کبڑے ہو جائیں گے، اور مگر میرا انتظار کرنے والے نہ وہ ماندہ ہوں گے بلکہ وہ آسر نو زور ہوں گے۔ اور لکھا ہے کہ سورما گر جائیں گے، زوراور گر جائیں گے، مگر میرے لوگ جو ہے آسر نو زور ہوں گے، اور وہ خداوند اپنے خدا میں برکت پائیں گے۔ کیا پائیں گے؟ برکت پائیں گے۔ ہمیں ایوری ڈے، ہر روز خداوند اپنے خدا میں سچے طور پر ٹھہرنا ہے، اس کی عبادت کرنا ہے، اس کی تمجید کرنا ہے، اس کی حمد کرنا ہے، تاکہ خدا ہمیں برکت پر برکت دے۔ مگر آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم دنیا کی باتوں میں، دنیا کے کاموں میں، دنیا کی چیزوں میں مصروف رہتے ہیں، بیزی رہتے ہیں، اور اکثر کسی کو پوچھا جائے نا، آپ دعا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں نہیں میں تو بیزی بہت ہے۔ بھائی، جس نے آپ کو بیزی رکھا وہ اس کو بھی ٹائم دینا ضروری ہے، اور ہمیں ضرورت ہے کہ یہ دنیا کی کوئی چیز آپ کے ساتھ نہیں جانی، نہ ڈیوٹی آپ کے ساتھ جانی ہے، نہ آپ کے پاس ساتھ پیسہ جانا ہے، نہ بیوی، نہ بچے، کوئی چیز آپ کے ساتھ نہیں جانی۔ آپ کے ساتھ جانی ہے تو راست بازی، ایمانداری، وفاداری، اور خداوند کی فرما برداری۔ تو ہمیں زیادہ زیادہ فرما برداری کرنی ہے، وفاداری کرنی ہے، تابعداری کرنی ہے، اور خداوند کی تمجید کرنی ہے۔ اور بڑا خوبصورت ایک گیت ہے، اٹھ جاگ سویلڑے کھول اکھی، لمبی واٹ مسافرہ چلنا ہے۔ اور خدا کے کلام میں ایک بڑی خوبصورت باتیں لکھی ہیں کہ یہ نیند، تھوڑی سی نیند اور ذرا سی جھپکی جو ہے وہ کہیں کا کہیں دور پہنچا دیتی ہے۔ مگر خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ سلیمان کو خدا کیا کہتا ہے؟ اٹھ اور اپنی نیند سے بیدار ہو، اور منصت سے چھوٹ، اور جو ضامن بنا کس کا، اس سے آزاد ہو، اس سے پیشتر پہلے کہ تو قید خانہ میں جائے اور تجھ پر جو عدالت ہو، اور تو اپنے خداوند کی مرضی کو پورا کر۔ اور اسی لیے آج ہمیں اپنے خدا کی مرضی کو پورا کرنا ہے، اور خداوند کی تمجید، عبادت اور شکر گزاری کرنا ہے، اور اس کی جے کار کرنا ہے۔ خدا کا کلام جو ہمارے لیے، ہمارے قدموں کے لیے چراغ، راہ کے لیے روشنی ہے، اور خدا کا کلام ہمیں روشن کرتا ہے، اور خدا کا کلام ہمیں تازگی بخشتا ہے۔ تو ہمیں ہر روز خدا کے کلام میں تازگی پانا ہے، برکت پانا ہے، خوشی پانا ہے، اور خدا کی مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈالنا ہے۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے، خدا کے کلام میں لکھا ہے، اے جوان تو اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کو یاد کر۔ اور جو لوگ اپنے خالق کو یاد کرتے ہیں وہ برکت پاتے ہیں۔ خدا کے کلام میں بار بار جوان کو بار بار کہا گیا، اے جوان تو اپنی جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کی مرضی کو پورا کر۔ جوانی ایک ایسی چیز ہے جس میں ہمیں خدا کو خوش کرنا ہے۔ خدا کو بھی جوانی پسند ہے، ابلیس کو بھی جوانی پسند ہے، اور اسی طرح جوانی جو ہے اس میں خدا کی مرضی ہونا ضروری ہے، خدا کی مرضی کو پورا کرنا ضروری ہے۔ جو لوگ جوانی کے دنوں میں اپنے خالق کو یاد کرتے ہیں، اپنے مسیحا کو یاد کرتے ہیں، اپنے بادشاہ کو خوش کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کو خوش کرتے ہیں، وہی برکت پاتے ہیں، وہی نیک نام لوگ ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح آج ہمیں کیا کرنا ہے؟ بالخصوص ہماری بیٹیوں کو، میرے بیٹوں کو، میرے بزرگوں کو، میرے تمام لوگوں کو
چاہیے زیادہ زیادہ دعا کرنے، اور یہ وقت جو ہے دعا کا وقت ہے، یہ وقت بڑا خطرناک ہے۔ اس خطرناک وقت میں ہمیں اپنے خدا کو جلال دینا ہے، اور اب ضرورت ہے زیادہ زیادہ خدا کو ٹائم دینے کی، زیادہ زیادہ خدا کی بندگی کرنے کی۔ مگر میں نے دیکھا کہ لوگ اکثر اس دنیا میں اس ٹائم میں یہ فارغ وقت میں کیا کر رہے ہیں؟ کوئی لوڈو کھیل رہا ہے، کوئی تاش کھیل رہا ہے، کوئی کیرم بورڈ کھیل رہا ہے، کوئی جو ہے وہ فلمیں دیکھ رہا ہے، واچنگ کر رہا ہے، کچھ لوگ تو نیٹ کو سارا ٹائم دیتے ہیں۔ مگر ٹھیک ہے، ٹائم دینا چاہیے، مگر تھوڑا ٹائم زیادہ خدا کو دینا ہے، خدا کو ٹائم دینا، خدا کو خوش کرنا ہے، خدا کی مرضی کو جاننا ہے، اور خدا کے کلام کے مطابق چلنا ہے۔ جب ہم خدا کے کلام کے مطابق چلیں گے تو ہم برکت پر برکت پائیں گے، تازگی پائیں گے، قوت پائیں گے، خوشی پائیں گے، شادمانی پا کر اپنے خدا کی تمجید کریں گے۔ تو ضرورت ہے کہ ہم اپنے خدا کی تابعداری کریں، بندگی کریں، حمد کریں، تاکہ خدا کا آسمان ہم پر کھلے اور ہم خدا سے برکت پائیں، ہم خدا سے تازگی پائیں۔ تو آج بھی خدا مجھے اور آپ کو تازگی دینا چاہتا ہے، خوشی دینا چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ ہماری دعائیہ زندگی جو ہے وہ زیادہ ہونی چاہیے۔ ہم خدا کے لوگوں کو دیکھتے ہیں، رسولوں کو دیکھتے ہیں، تو وہ ساری رات سارا ٹائم خدا کے حضور ٹھہرے رہتے تھے، اور یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں تو وہ بھی ساری رات اپنے باپ کے حضور ٹھہرا رہتا تھا، تاکہ لوگوں کے لیے وہ اور برکت کا سبب اور نور کا سبب ہو۔ اب ہمیں نور بن کر چمکنا ہے، کیونکہ اس تاریکی میں نور بن کر جب ہم چمکیں گے تو ہم برکت پائیں گے، ہم خوشی پائیں گے، ہم شادمانی پائیں گے، اور ہم کامیاب ہوں گے۔ تو ضرورت ہے ہمیں کامیاب ہونا ہے، کامران ہونا ہے، اور اس تاریکی کے دور میں، اس اخیر زمانہ میں اپنے خدا کی مرضی کو بجا لانا ہے، اپنے خدا کی مرضی کے مطابق زندگی بسر کرنا ہے۔ پالوس رسول کہتا ہے کہ میں جب خدا سے دور تھا تو میں شریعت کے مطابق کہتا ہے کہ میں بہت ایکٹیو تھا، بہت زور سے بھرا ہوا تھا، بڑا طاقت سے بھرا ہوا تھا، مگر اس کے ساتھ وہ کہتا ہے کہ میں بالکل اس بات سے نجات تھا کہ مسیح یسوع کے علاوہ اور کسی میں زندگی نہیں ہے، اور کہتا ہے کہ وہ اس بات پہ تلا ہوا تھا کہ میں نے مسیحیت کو ختم کر دینا ہے، میں نے مسیحیت کو فنش کر دینا ہے، میں نے مسیحیت کو مٹا دینا ہے۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے جب وہ دمشق کی طرف آیا اور دمشق کی طرف آ رہا تھا تو خداوند نے اسے کلام کیا اور چنا اسے اور اسے برکت دی، اور پھر وہ اقرار کرتا ہے کہ میں تو خدا کے ماں کے پیٹ ہی سے چنا ہوا تھا، اور خدا نے جب مجھے چنا تو پھر میں نے برکت پائی، اور پھر خدا نے اسے سرفراز کیا، خدا نے اسے جلال بخشا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے پالوس رسول کی گواہی کو سن کر لوگ جو ہیں وہ بدل جاتے تھے، تبدیل ہو جاتے تھے۔ اسی طرح آج میری اور آپ کی زندگی میں ایک تبدیلی ہونی چاہیے، ریوائول ہونی چاہیے، ایک چینج ہونا چاہیے، تاکہ اس چینج کے وسیلہ سے ہم سرفراز ہو سکے، ہم برکت پا سکے، ہم کامیاب ہو سکے۔ آج ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم دنیا میں تو کامیابی چاہتے ہیں، مگر روحانی طور پر کامیاب نہیں ہو رہے۔ روحانی طور پر ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو فلاپ کر رہے ہیں، مگر ہمیں ضرورت ہے زیادہ زیادہ جب ہم خدا کے حضور ٹھہریں گے، خدا کی بندگی کریں گے، تو خدا پاک اپنی پاک قدرت کو، پاک حضوری کو، اپنے پاک جلال کو میری اور آپ کی لائف میں کیا کرے گا؟ جاری وہ ساری کرے گا۔ ہم پھر برکت پر برکت پائیں گے، ہم پھر تازگی پائیں گے، اور خدا کا آسمان کھل جائے گا، اور ہم واقعی خدا میں امپروو ہوتے جائیں گے۔ تو ہمیں ایوری ڈے کیا ہونا ہے؟ امپروو ہونا ہے، خداوند میں امپروو ہونا ہے، خداوند میں بڑھنا ہے، اور خداوند کی تابعداری کرنی ہے، اور اس کے کلام کی پاسداری کرنی ہے۔ جو لوگ کلام کی پاسداری کرتے ہیں وہ برکت پاتے ہیں۔ کیا پاتے ہیں؟ برکت پاتے ہیں۔ مگر آج میں نے دیکھا کہ ہماری بیٹیاں، میرے بیٹے، وہ غلط راہ پر جا رہے ہیں، غلط اقوام کی طرف جا رہے ہیں، اور ماں باپ اتنی اسٹرگل کرتا ہے، اتنی محنت کرتا ہے، تو وہ آخرکار کیا کرتے ہیں؟ وہ غلط لوگوں کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں اور وہ کنورٹ ہو جاتے ہیں۔ کتنا افسوس، خدا کو ہی افسوس ہوتا ہے۔ اور اسی طرح ہمیں اپنے بچوں کو سمجھانا ہے، اپنی بیٹیوں کو تعلیم دینی ہے، اپنی بیٹوں کو تعلیم دینی ہے۔ بھائی، آپ نے سچائی کی راہ کو جاننا ہے،
اور خدا کے کلام میں لکھا ہے بیٹے کی اس راہ پر پرورش کر جس راہ پر جانا ہے، بیٹی کی اس راہ پر پرورش کر جس پر اس پر جانا ہے، تاکہ بڑا ہو کر بھی وہ اس راہ کو بھولے نہ۔ مگر آج کیا ہوتا ہے، ہم اپنے بچوں کی تعلیم ٹھیک نہیں اسے انہیں دیتے۔ ہمارے بچے بجائے دعا کرنے کے وہ کیا کرتے، گالیاں دیتے، بجائے دعا کرنے کے وہ غلط کیٹیگری میں جاتے ہیں۔ اور اکثر ہم کیا کرتے ہیں، میں ایک بات کر رہا تھا کلام سناتے ایک دن شکر گزاری کی عبادت پہ، کہ ہمارے بچے پتہ کیا ہوتے ہیں، کوئی گٹکا ماسٹر ہوتا ہے، کوئی پان ماسٹر ہوتا ہے، اور کوئی جو ہے سگریٹ ماسٹر ہوتا ہے، اور کوئی چرچ ماسٹر ہوتا ہے، اور ہر طرح کے ماسٹر ہوتے ہیں۔ مگر بائبل مقدس بیان کرتے ہیں، اکثر لوگ کہتے ہیں میرا بیٹا ماسٹر مائنڈ ہے۔ وہ بھائی خدا میں کیسا کیا ماسٹر مائنڈ ہے، ہمیں خدا میں ماسٹر مائنڈ ہے کیا انہیں۔ اور کوئی شخص تھا وہ کہتا وہ ساری بیٹی تے بڑی چلاک ہے، بڑی شیار ہے۔ میں کہ کیویں شیار ہے، اگر شیار ہوندی تو چینج نہ ہوندی، اگر شیار ہوتی تو وہ کنورٹ نہ ہوتی۔ اور وہ تیزی تو یہی ہے کہ آپ خدا کی مرضی کو پورا کریں اور خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر کریں، آئین کے مطابق زندگی بسر کریں۔ اور جو لوگ اپنے خدا میں جڑے رہتے ہیں، جوائنڈ رہتے ہیں، اپنے خدا کی عبادت کرتے ہیں، شکر گزاری کرتے ہیں، تمجید کرتے ہیں، خدا ان کو برکت دیتا ہے، خدا ان کو سرفراز کرتا ہے، خدا ان کی زندگی میں اپنا آسمان کھولتا ہے۔ تو اسی طرح آج خدا چاہتا ہے میری اور آپ کی لائف میں خدا کی برکت آئے اور خدا کی قدرت نازل ہو، خدا کا جلال ظاہر ہو، اور ہم برکت پر برکت پائے۔ اور یہ برکت کب آئے گی، جب ہم ہر روز ایوری ڈے، بہت بڑی خوبصورت بات کہتا ہے کہ میں اپنے بستر سے اٹھنے سے پہلے خدا کے حضور ٹھہر جاتا ہوں، میں اپنے بستر سے پاؤں اتارنے سے پہلے خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں رات کے ہر پیر میں خدا کی حضور شکر گزاری کرتا ہوں۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں جب بھی میں کروٹ بھی لیتا ہوں تو میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں۔ اور وہ کہتا ہے کہ میں جاگ اٹھتے ہی خدا کے روح کو ویلکم کرتا ہوں، جاگ اٹھتے ہی اسے اپنے ساتھ پاتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا رابطہ، اس کا جو تعلق ہے وہ خدا کے ساتھ ہے، اور وہ خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور وہ خدا کے ساتھ وفادار ہے۔ تو اسی طرح آج میری اور آپ کی زندگی میں خدا کی وفاداری، خدا کی تابعداری، خدا کی فرمانبرداری ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر ایسا جب ہوگا تو ہم کامیابی پائیں گے۔ کیا پائیں گے؟ کامیابی پائیں گے، کامرانی پائیں گے، ہم خوب خدا میں سرفراز ہوں گے۔ تو ہمیں ہر روز سرفراز ہونا ہے، ہر روز خدا اپنے خدا کی تمجید کرنا ہے، عبادت کرنا ہے، اور جاگ اٹھتے ہی اسے اپنے ساتھ پانے۔ مگر آج ہم کیا کرتے ہیں، جاگ اٹھتے ہی اپنے ساتھ موبائل کو پاتے ہیں، جاگ اٹھتے ہی اپنے جو لیپ ٹاپ پہ چلے جاتے ہیں، اپنے انٹرنیٹ پہ چلے جاتے ہیں، بجائے کہ آپ خدا کو جلال دیں۔ ہمیں ضرورت ہے، یہ بھی چیزیں ٹھیک ہے، آپ کی لائف کا حصہ ہے، مگر اس کے ساتھ سب سے پہلے خدا کو اول درجہ دینا ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے سب کاموں سے اول درجہ جو ہے خداوند اپنے خدا کو دینا ہے۔ کس کو دینا ہے؟ خداوند اپنے خدا کو دینا ہے، تاکہ ہم برکت پائیں، خوشی پائیں، شادمانی پائیں، تاکہ ہم کامیاب ہو کر اپنے خدا کی مرضی کو بجا لائیں اور اپنے خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ اور جو لوگ اس طرح اپنی زندگی کو گزارتے ہیں وہ برکت پاتے ہیں۔ یقیناً دعا کرنا، کلام پڑھنا بڑا مشکل ہے، ہر بندہ یہ کام نہیں کر سکتا، مگر مشکل کام کو ٹاس لینا یہی برکت ہے۔ خدا نے ہمارے لیے کتنا مشکل کام لیا، اس نے مشکل سے مشکل جو ہے وہ اقدام کیے تاکہ میں اور آپ بچ جائیں، میں اور آپ چینج ہو جائیں، میری اور آپ کی زندگی میں تبدیلی آئے، میری اور آپ کی زندگی میں خدا کی بلیسنگ آئے، خدا کی برکت آئے۔ تو برکت کس صورت میں آئے گی؟ جب ہم زندہ خدا کی حمد کریں گے، تعریف کریں گے، تمجید کریں گے، اس کی شکر گزاری کریں گے اور اس کی عبادت کریں گے۔ کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے اچھا ہوا میں نے دکھ اٹھایا تاکہ تیرے آئین کو سیکھ سکوں۔ کس کو سیکھ سکوں؟ آئین کو سیکھ سکوں، تیرے کلام کو سیکھ سکوں، تیری باتوں کو سیکھ سکوں، تیرے فرمان کو سیکھ سکوں۔ جو شخص دکھ سہتا ہے وہی میچور ہوتا ہے، وہی اس کے اندر ہی میچورٹی آتی ہے۔ اور جو شخص دکھ نہیں سہتا، اکثر لوگ جو ہے بچہ 25 سال کا ہو جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں ابھی تو بچہ ہے،
मैं कहा भाई ये बच्चा नहीं है, बल्कि इस बच्चे को निकालो ताकि ये बच्चा कुछ बने। और जब हम इस बच्चों को बार बार अपने गलों से लगाते और बच्चा कहते हैं तो उसके साथ दुश्मनी करते हैं। और जो लोग मैंने अक्सर देखा, जो छोटे छोटे बच्चे दुनिया में निकलते हैं, काम करते हैं, मुख्तलिफ अक्सर ठेलों पे जाते हैं, पठानों के बच्चे, मुख्तलिफ ऐसे लोगों के बच्चे इतने तेज होते हैं कि वो बड़े बड़े को कहते हैं नहीं भाई जाओ जाओ, हाँ इतने की चीज़ है, इतने की हम नहीं देते। क्यों? कि वो मच्योर हो गए हैं। तो इसी तरह हमें मच्योर होना है। क्या होना है? मच्योर होना है, ताकि खुदा की ब्लेसिंग आए, खुदा की बरकत आए, खुदा का जलाल आए और खुदा की कुदरत जाहिर हो। यीशु मसीह ने कहा कि अभी तक तुम्हें इस्ताद होना चाहिए था, मगर तुम अभी भी बच्चे हो, अभी भी दूध पीने वाले बच्चे हो, और वो बच्चे हो जो बिल्कुल अभी फीडर पीते हो। मगर ज़रूरत ये है कि हमें बहुत ज़्यादा खुदावंदी में भरना है, खुदा की मर्ज़ी को जानना है, खुदा के कलाम को पूरा करना है और कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को डालना है, ताकि हम बरकत पर बरकत पाएँ, खुशी पाएँ, ताकि खुदा की कुदरत ज़ाहिर हो। मुझे और आपको खुदा इस कलाम के वसीला बरकत दे। आए हम सब अपनी आंखों को बंद करें और उसकी शुक्रगुजारी करें और उसे जलाल दें। आसमानी खुदावंद, तेरे कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग, राह के लिए रोशनी है। तेरा कलाम जो जिंदगियों को बदलता, जिंदगियों को तब्दील करता, जिंदगियों में तो अपना जलाल, अपनी कुदरत, अपनी कुव्वत, अपनी बख्शिश, अपने जैबात और अपने कमालात और अपनी कुदरत और अपनी हजूरी को जारी वो सारी करता और बरकत पर बरकत देता है, ताकि लोग बरकत और कुव्वत पाएँ, ताजगी पाएँ, कसरत पाएँ, कुदरत और जोर पाकर तेरी हमद, तेरी तमजीद, तेरी जय जयकार करें। ऐ रूह पाक, मैं तुझे खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ, मुबारक कहता हूँ। खुदा सारा का सारा जलाल, सारी इज्जत तेरे बेटे यीशु के नाम करते और तुझे मुबारक कहते, तुझे धन्यवाद कहते हैं, ताकि लोग इब्लीस के सारे कामों पर गालिब आएँ। खुदा मैं बेटियों को, बेटों को, पूरे ख़ानदान को, पूरे घराने को, हर शख्स को तेरे हाथों में देता हूँ। जितनों तक तेरी आवाज़ पहुँची है, खुदा अपने लोगों को इस कलाम के मुताबिक चलने के लिए भारी फजल दे, ताकि तेरे लोग तेरे कलाम के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें, आइन के मुताबिक ज़िंदगी बसर करें, तुझे जलाल दे, तेरी हमद, तेरी सताइश करें। तमाम तक की कमियों, कमज़ोरियों को, रुकावटों को दूर कर आज का सारा दिन हर शख्स का खुदाम हैप्पी गुजरे और खुदाम तुझ में मसरूर गुजरे, तुझ में मगन होकर गुजरे, तुझ में जलाल देता हुआ गुजारे और खुदाम तुझ में भरता चला जाए और तेरी इबादत, तेरी बंदगी, तेरी हमद, तेरी तारीफ करे, क्योंकि तू कहर करने में धीमा, शफकत और रास्ते में घनी है। पूरी दुनिया में जब कोरोना वायरस ने खुदाम पंजे गाड़े हुए हैं और खुदाम हर शख्स जो है इससे परेशान है, तो खुदाम हर शख्स को दुआ करने के लिए भारी फजल दे, बोझ दे। और जब तू बोझ देते हैं और फिर खुदा जब इंसान बोझ के साथ तेरे हजूर ठहरते हैं तो जुबे टूट जाते, बंधन टूट जाते हैं और खुदाम ये वबा तेरे बेटे के नाम से इस धरती से, इस दुनिया से और पूरी कायनात से जल जाती रहे। तेरी बरकत आए और तेरा पाक रूह काम करे और तेरे लोग बरकत पाए, कुव्वत पाए, खुशी पाकर तेरी तमजीद करे। तो पाक नाम मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप तुझे आसमान पर है, तना पाक माना जाए, तो बादशाह आए कि मर्जी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ रोटी आज हमें बख्श दे, इस समय अपने कर्जा माफ़ कर, हमारे कर्ज माफ़ कर, हमें आजमाइश में न पड़ने दे, राय से बचा, तो बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरे हैं, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकी की रफ़ाक़त, शराकत इस हाज़िर जमात के साथ, तमाम मुकस्सों के साथ, बिलखसूस इस अहले खाने के साथ अब से लेकर हमेशा तक इन्हें हासिल होते रहे। खुदा बाप, बेटा, रूह कुद्दस के नाम से, हालेलुया। खुदा आप लोगों को बहुत बरकत दे। उम्मीद है कि आप लोग बहुत खुश होंगे और जितने भी मेरे साथ ज्वाइंट थे, आप लोगों को खुदा कसरत के साथ अपना ज़ोर, खुशी बख्शे और अपना जलाल जारी करे। इसी तरह एवरी डे दुआ करते रहना खूब, ठीक है। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।